अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉटलाइन। मैं हूं फैसल रहमान। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे अमेरिकन डबल गेम के हवाले से। जो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि उनके आज का भी ये स्टेटमेंट था कि अमेरिका डबल गेम के इल्जामात अब बंद कर दे। पाकिस्तान की आईएसआई पर, पाकिस्तान की हुकूमत पर इल्जाम लगाए गए कि पाकिस्तान गालिबन कुछ नीट प्ले नहीं कर रहा और ये डबल गेम चल रही है और हकानी नेटवर्क से इनके ताल्लुकात। तो आप देख रहे हैं पिछले चंद रोज से अखबारात में, टेलीविजन के टॉक शोज में बातचीत चल रही है। कल रात को 12:30 बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक हिना रबानी खर ने यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली से खिताब किया। बड़ी प्रिसाइज्ड वर्ड्स यूज किए गए, बड़े तहम्मुल के साथ पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया गया। कुछ लोगों का ख्याल था कि कुछ एग्रेशन नजर आएगी, कुछ का ख्याल था कि बहुत तहम्मुल के साथ बातचीत की जाएगी और उसके बाद उनको जिस तरह की हिदायत दी गई कि आप अपना मौक़िफ़ सही तरीके से पेश करें। और फिर पाकिस्तान में, क्योंकि कल 29 को वज़ीर आज़म साहब ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया हुआ, जिसमें तकरीबन 65 के करीब तमाम जमातों के सीनियर अहदेदार और उसके अलावा टॉप मिलिट्री ब्रांच जो वो भी उसमें शिरकत करेगा। हम प्रोग्राम में आज बात करेंगे, एक तो मैं चाहूंगा कि अवामी राय के जनरल परसेप्शन क्या है। जो परसेप्शन है वो आप लोग भी उससे बखूबी वाकिफ हैं कि द मोमेंट हम थोड़ा सा एक स्टेप लेते हैं कि जी होल्ड ऑन वाला, तो अवाम इकट्ठी हो जाती है, तमाम जमातें इकट्ठी हो जाती हैं। लेकिन जहां पर हम देखते हैं कि थोड़ा सा हम उसको लूज छोड़ते हैं, अवामी शदीद रद्द-ए-अमल हमें नजर आता है, खास करके जब भी अमेरिका के हवाले से बात हो। आज के प्रोग्राम में भी गई गुफ्तगू का मौजूद रहेगा। मैं तारुफ कराऊंगा आज के अपने मेहमानों का। जी, मेरे साथ मौजूद है अकरम ज़की साहब, साबिक सेक्रेटरी जनरल खारजा रह चुके हैं। और जब हम बात करते हैं डिप्लोमेसी की, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सबसे बड़ा नाम इस वक्त ज़की साहब का है रिगार्डिंग दी फॉरेन पॉलिसी एंड अदर इशूज। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, आप प्रोग्राम में आए। उनके बराबर में तशरीफ रखते हैं सेनेटर मीर हासिल खान पसिंजर साहब, रहनुमा हैं बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के। इनसे भी गुफ्तगू करेंगे इसी मौजू पर। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आप भी प्रोग्राम में आए। ज़की साहब, इससे पहले कि मैं प्रोग्राम स्टार्ट करूं, तो हमने इस्लामाबाद के जो हमारे लोग हैं, जो रहने वाले हैं, उनका एक जनरल तासुर था मेरे ख्याल से, लेट्स सी व्हाट डू पीपल हैव टू से, कि वो कहते क्या है, लोग के हमारे अवाम सोचती क्या है, कि मौजूदा हालात में अवामी राय है क्या। नाज़रीन, आपको वो सुनवाते हैं, इसके बाद मैं प्रोग्राम का सवाल जवाब का सेशन स्टार्ट करेंगे। अमेरिका के जो कहने पे कुछ भी नहीं करना है, वो तो जो अमेरिका कहेगा अगर वो करना है तो फिर तो हम उसके गुलाम हुए। जब अगर इस मुल्क को हमारी जान और माल की जरूरत पड़ी, हम कतन दरेग नहीं करेंगे। और हमारे हुक्मरानों की सबसे बड़ी ये लापरवाही है कि ये बुज़दिलाना जवाब दे रहे हैं। हमें एकजान होकर अमेरिका के खिलाफ होना चाहिए कि वो हमें स्टेट को धमकियां दे रहे हैं, हमारी आज़ादी की, हमारी सालमियत को सल्ब कर रहा है, लेकिन इस तरह बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर पाकिस्तान है तो हम लोग हैं, हमारी पहचान जो है वो पाकिस्तान है। जब भी हमें कोई धमकी देगा तो हमें खड़का के जवाब देना चाहिए, उसको मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। जब हमारे ऊपर बात आएगी, पाकिस्तान की कौम को ललकारेगा, तो हम तो नारे तकबीर बुलंद करके उसको मुंह तोड़ जवाब देंगे कि तुमने किसी आम मुल्क को, किसी आम कौम को नहीं ललकारा। ये जो अमेरिका के जूते पॉलिश करने वाले लीडरशिप है, हम इन पे एतमाद नहीं कर सकते। अगर ये बिगी बिल्ली नहीं बन गए तो बासियत को इंशाअल्लाह अमेरिका को वो सबक मिलेगा कि वो सारी दुनिया में जो उसने सबक हासिल किया उससे बड़ा होगा। अगर अमेरिका और पाकिस्तान के इस तरह आपस में कन्फ्रंटेशन पैदा हो गई तो इसका फायदा जो है ना दहशतगर्दों को होगा और वो दहशतगर्दी फिर बढ़ जाएगी। ये वक्त है कि पाकिस्तानी क़यादत, अस्करी और सियासी क़यादत जो है ना वो जरूरतमंदी का मुजाहरा करे और कि अमरीकी धमकियों में ना आए। नाज़रीन, ये इंटरेस्टिंगली ये वो नहीं है कि मैंने आपको वो साउंड बाइट सुनाई कि जो एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट है, ये तमाम वही, एक बंदा भी ऐसा नहीं था, एक बंदा भी ऐसा नहीं था जिसने बात की हो कि नहीं जी अमेरिका के आगे हमें झुक जाना चाहिए और हमें उनकी तमाम बातें मान लेनी चाहिए और जो भी हकानी नेटवर्क या सो कॉल्ड व्हाटएवर नेटवर्क, उसके खिलाफ हमें वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन करना चाहिए। पूरी कौम एक चीज पर इकट्ठी है, वो है कि अमेरिका ने अगर इस मुल्क की तरफ बुरी निगाह डाली तो हम सब इकट्ठे हैं। और अमेरिका ने जो कुछ किया वियतनाम में, उसके अलावा जो कुछ उसने इराक में हासिल किया या अफगानिस्तान में क्या मकासद हासिल किए, उसके रिजल्ट्स आपके सामने हैं। और क्योंकि वो उन मकासद में फेल हो गया तो लिहाजा इराक का पाकिस्तान से ताल्लुक बनता नहीं था, लेकिन जब अफगानिस्तान का बना उसने सारा नजला पाकिस्तान पर गिरा दिया। और जनरल माइक मिलर ने कहा, जनाब जो पाकिस्तान के बड़े खैरख्वाह समझे जाते थे, बड़े दोस्त थे कियानी साहब के, उन्होंने कहा नहीं जी ये तो हकानी नेटवर्क के साथ आईएसआई उनके साथ मिलकर ताउन कर रही है और ये पाकिस्तान को जो कुछ सपोर्ट पाकिस्तान की कर रहा है और उसकी वजह से अमेरिकन मर रहे हैं और ये सारा कुछ जो है इसको हम पाकिस्तान पर इल्जाम लगाते हैं, जिसका बड़ा डिफेंड किया पाकिस्तान ने। अब डिफेंड क्या किया, जब आर्मी ने स्टांस लिया, जनरल कियानी ने स्टांस लिया, तो हुकूमत भी उनके साथ शामिल हो गई। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं सर कि ये जो फॉरेन पॉलिसी में चेंज लाएंगे, हम यूं करेंगे, ज़की साहब हम यूं करेंगे, कुछ करेंगे, ये होगा क्या? या ये फिर फौज का ही रूल है, फौज का ही डंडा है, जो फौज डिक्टेट करेगी, जो फौज बताएगी कि कौन दुश्मन है कौन दोस्त है? कल का बहुत बड़ा इत्तेहादी, आज उसका अवाम का रद्द-ए-अमल आपके सामने और उनका एग्रेशन भी आपके सामने। किसको दोस्त बनाएं, किसको दुश्मन? देखिए, हम अमेरिका के साथ शुरू में जब गए थे तो उसके और हालात थे और हमारा चॉइस था।
65 میں 71 میں ان کے رویے سے قوم بد دل ہو چکی تھی اور پھر ہم نے کوشش کی تھی کہ دھوکہ نہ کھائیں. لیکن تیسری بار مشرف صاحب نے اپنی حکومت کو طول دینے کے لیے امریکہ کا ساتھ دینا قبول کیا اور یہ ان نیچرل الائنس تھا اور یہ بیل مونڈے چڑھنے والی تھی نہیں. انہوں نے آپ کو صرف اعلی کار بنایا, رفیق کار نہیں بنایا. آپ کو غلط ہے. انہوں نے آپ کو استعمال کر کے پھر اسی طرح کرنا تھا جو پہلے 2 دفعہ کر چکے تھے. ہمیں تو اس وقت بھی نظر آ رہا تھا اور ہم نے اس وقت بھی صاف کہا تھا. لیکن باقی لوگوں کو شاید کچھ اور امید تھی کہ نہیں, اب وہ وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم نہیں جائیں گے, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. تو ایک بائیڈن صاحب جو ان کے نائب صدر ہیں, انہوں نے اس تاثر کو دور کرنے کے لیے کہ ہمارا ٹرانزیکشنل رشتہ ہے پاکستان آیا جو ان کی سٹیٹمنٹ تھی آپ کو یاد, انہوں نے کہا جی ہم 10 سال کے لیے آپ کے ساتھ ایڈ کا پروگرام بناتے ہیں. پھر وہ کے بعد 5 سال کا ہوا. پھر 5 سال کے اوپر بھی 6 مہینے کی قید لگائی گئی. یعنی آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ وہ اپنی طویل المیعاد کمٹمنٹ کو عارضی کمٹمنٹ کر کے اس سے پھسلنے کی کوشش, جس طرح کے ریگن کے زمانے میں پہلے 5 سال کا دیا, پھر پریسلر امینڈمنٹ لگا کے سال کا کیا, جب وقت ختم ہو گیا تو چھوڑ دیا. تو مجھے تو یقین کامل تھا کہ یہی ہوگا دوبارہ, اور وہی ہوا. اور وہ کیا کریں گے, کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب رشیا نے حملہ کیا تھا تو ہم نے ان کو ریفیوجیز کو ویلکم کیا, ان کو پناہ دی, اور یہ سارے لوگ ہمارے ساتھ آ کے ان کو ٹیررسٹ یا جو کچھ بھی گئی ہے مجاہدین اس وقت کہتے تھے, اسلحہ بھی دیا, تیار بھی کیا, حملے بھی کرائے, ہماری زمین کو بھی استعمال کیا. لیکن جب وہ ختم ہو گیا تو ان کو ہمارے کھاتے میں ڈال کے نکل گئے اور ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا, اور ہمیں کہا کہ اب نپٹو ان سے, حالانکہ وہ ان کی ناجائز اولاد تھے, وہ ہمارے کھاتے میں ڈال دی گئی. تو اب بات یہ ہے کہ یہ حقانی نیٹ ورک کیا ہے. اگر صاحب اجازت دیں میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں, پھر تسلی سے اس پہ بات کرتے ہیں. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے مہمان اکرم ذکی صاحب اور سینیٹر میر حاصل خان جو ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں, گفتگو جاری رہے گی. ویلکم بیک جی. بریک کے بعد دوبارہ پروگرام کے سٹارٹ کرتے ہیں. سر ایک بزنجو صاحب مجھے چیز بتائیں, پھر میں ذکی صاحب کی طرف بھی وہ حقانی نیٹ ورک کے حوالے سے بات کروں گا. لیکن یہ سوال میرے ذہن میں تھا کہ سر ہلیری کلنٹن نے, مجھے یاد ہے, بڑا کلیئرلی یہ بات کی تھی کہ ہم سے بڑی غلطی ہوئی کیونکہ ہم بڑی ایک گندی دلدل میں پاکستان کو چھوڑ کے الگ ہو گئے, اور اس کا سارے کا سارا جو آج جتنا ٹیررزم کا جو کچھ پیدا ہوا مواد یا جو بھی لوگوں کو جس طریقے سے لیا, کیونکہ ہم نے لک آفٹر نہیں کیا ان کو, جوان لوگ تھے, صرف لڑنا جانتے تھے, اور لہٰذا یہ طالبانائزیشن کا کانسیپٹ وہاں پہ جنم پا گیا افغانستان میں. لیکن اب ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے کیونکہ پاکستان کے ساتھ ہم نے زیادتی کی تھی. اب صرف 2 آپشنز ہیں, یا تو ہم وہی کریں جو امریکہ نے کیا اور پھر امریکہ نے وڈرا تو کرنا ہے اور دوبارہ سے اس سے بڑھ کر اس سے برے حالات فیس کریں, کیونکہ جو کچھ ابھی ہوا پاکستان میں دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی, سوسائڈل بامبنگ, اتنے لوگوں کو, جوانوں کی شہادتیں, لوگوں کی شہادتیں. یا پھر دوسری وائز آپشن یہ ہے سر کہ چپ چاپ کہیں جی بھائی جی جو آپ نے پہلے کیا دوبارہ کیا, اور کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے, وہ کبھی بھی مکر جاتا ہے. سر ابھی ان دونوں آپشنز میں سے کیا آپشن ہونی چاہیے؟ میں ایک لفظ بول کے اس پہ آؤں گا. جی بولیے. میں جب مشرف 9/11 کو ہمیں بلایا تھا کہ ہم کیا کریں, تو میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا, میں نے کہا جنرل صاحب آپ لوگ مکافات عمل کے شکار ہیں. اس وقت امریکن جرنلز, پاکستانی جرنلز, پاکستان کے مذہبی رہنما سب اکٹھے تھے, متحد تھے, اور انہوں نے کہا کہ سوویت یونین جیسے کافر کو جب تک ختم نہیں کیا جناب ہم دم نہیں لیں گے. آپ نے کیا؟ یو ہیو گیون یور ٹیریٹری, آپ اپنی زمین دی, آپ نے لاکھوں افغانوں کو اپنے شہروں میں چھوڑ دیا, سارا آپ کا سوسائٹی تر بتر ہو گیا, تباہ ہو گیا, اور وہیں سے آپ کی ساری برائیاں شروع ہوتی ہیں. وہیں سے آپ نے اسلام کو یوز کیا, آپ نے مذہب کو یوز کیا. یو ہیو ڈیڈ ایوری تھنگ فار دا انٹرسٹ آف امریکنز اگینسٹ دا سوویت یونین. ٹھیک,
सोवियत यूनियन वॉज बैलेंस इन द वर्ल्ड, वो तो आपने आज भी फख्र करते हैं हमारे लोग, पाकिस्तान के लोग फख्र करते हैं इस बात पे, हमने तोड़ दिया सोवियत यूनियन को। आपने अमेरिका को सिंगल वर्ल्ड पावर बना दिया, बाइपोलर से यूनिपोलर वर्ल्ड पे आ गए आप। ठीक, देखिए जब आप यूनिपोलर वर्ल्ड पे आते हैं, अमेरिका सिंगल पावर बन जाता है, उसका एक जो हेरिटेज था सोवियत यूनियन का वो खत्म होता है, फिर उसके सामने हम जैसे ममालिक बेचते क्या है? मेरी बात सुन, ठीक, हम कहते हैं जी डिप्लोमेटिकली वो हम लोगों से उन्होंने ये बात नहीं की, वो नहीं की। भाई 9/11 को लेते हैं, 9/11 में जो हमारे जनरल साहिबान थे वो इस बात पे खुश नहीं थे कि 9/11 हो गया और अमेरिका अफगानिस्तान में आ रहा है। मैं गवाह हूं उसका। जिस दिन 9/11 के चौथे पांचवें दिन परवेज मुशर्रफ ने हमें बुलाया, वो ऐसा चहक रहा था और उसकी जो चेहरे पे जो चमक थी वो देखने के काबिल थी। और आपको याद होगा पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस से एक लेटर गया तमाम एम्बेसीज को 9/11 के बाद, प्लीज आप मेहमान कम भेजें, हम इतने लोगों को एंटरटेन नहीं कर सकते। उधर से आपका तय हो गया कि आपका जो अमेरिकन का रिलेशन है वो न बराबरी का है न ब्रादराना है। वो सीधा सीधा कहते हैं जी आपने आपको इतना पैसा देते हैं, आप हमारी ये करें, और ये हम करते रहे, अभी तक भी कर रहे हैं कि भाई इतने पैसे आपने हमसे लिए, हमारा ये काम क्यों नहीं किया, हमारा वो काम क्यों नहीं किया। दूसरी बात देखिए, मैं एक बात पे बिल्कुल हैरान हूं, ज़िया-उल-हक से लेके आज तक हमने 20 लाख अफगान मरवाए, अराउंड इतने वहां आपाच पड़े हुए हैं। अब हम कहते हैं जी 50,000 तो हम पाकिस्तान के लोग भी मरवाए, 1.5 लाख फौज आपने सरहदों पे लगा दी, पता नहीं कितने बिलियन का आपका कहना है कि हमने डॉलर का नुकसान किया, 70 के करीब बन गया जी। ठीक है, ठीक। आखिर में अब आप किस चीज पे झगड़ा कर रहे हैं कि वो कहता है कि जी हक्कानी तुम्हारा है, वो आप कहते हैं उसका। आप आके हक्कानी पे ठहरे, क्या ये लाखों लोग मर गए, ये हम तबाह हो गए, सिर्फ हक्कानी? तो देखिए आपकी जो अपनी फॉरेन पॉलिसी है उसमें फ्लॉज हैं, वो नाकाम हो चुकी है। 30 साल जो आपकी मतलब इतना एक्सपीरियंस आदमी बैठा है, मैं ज्यादा नहीं बात कर सकता, आपको पहले ओपनली एक्सेप्ट करना होगा कि 30 साल की जितनी हमारी फॉरेन पॉलिसी थी वो गलत थी, और वो फॉरेन पॉलिसी आपकी नहीं थी, सिविल गवर्नमेंट की नहीं थी, वो मिलिट्री लीडरशिप की थी। और आज भी फॉरेन आपकी पॉलिसी मिलिट्री लीडरशिप की है। और जब तक आप पाकिस्तान को सिक्योरिटी स्टेट रखेंगे, इसको डेवलपमेंट स्टेट नहीं बनाएंगे, अमेरिका भी आपको इसी तरह टोन करता रहेगा, दूसरे लोग भी आपके साथ यही करेंगे। मगर सवाल यह कि आपका रवैया कब बदलेगा? आप रोज एक तो मैं आप लोगों में बड़ा परेशान हुआ, ये जो आपका जो मीडिया है सर, ये बेचारा क्या करे? नहीं बहुत करता है सर, गड़बड़ बहुत करता है। रेमंड डेविस पे अभी आप इन लोगों को, गरीबों के जज्बात नहीं उबार रहे हैं। रेमंड डेविस पे लोगों के जज्बात नहीं उबारे गए। रेमंड डेविस चला गया, किसको पता चला? सर वो आवाम ने तो नहीं भेजा ना सर, मेरी बात नहीं, या मीडिया ने तो नहीं भेजा, हमने तो कंडेम ही किया सर। मेरी राय ये है, तो नहीं मेरी राय ये है कि हमें पॉलिटिशियंस को, मीडिया को, ब्यूरोक्रेट्स को अब सही अपना फैसला देना चाहिए कि बाबा आपने 40 साल 30 साल तक आपने जो पॉलिसी चलाई वो पॉलिसी फेल हो गई, अब उस पॉलिसी को बदलने की जरूरत है। सर बिल्कुल इनडायरेक्टली और डायरेक्टली भी इस पे बात हो रही है। देखिए वजीर साहब बात किया ना कि अभी कल ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस बुला ली, ठीक है, मिलिट्री टॉप लीडरशिप क्यानी साहब होंगे, DGISI होंगे या दीगर लोग होंगे जो मेजर डिसीजन मेकर्स हैं, उसमें होंगे 65 लोगों के अलावा ये के साथ वो भी शामिल है। अभी आपने बात की और ये बिल्कुल उसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं कि फॉरेन पॉलिसी आपकी कौन बनाता है या आपकी फैसले कौन करता है और कौन नहीं करता, किसने उस दिन कोर कमांडर्स की इतवार को कॉन्फ्रेंस होती है, साथ ही फिर जो भी मैसेज आता है फिर फोनें खड़कनी शुरू हो जाती हैं तमाम लीडरशिप को PM हाउस से, और फिर जनाब ऐलान होता है कि जो 29 तारीख को बुलाया जाएगा। तो पॉइंट इज कि क्या ये इनको फिर या तो बुलाए ना, इनके ये तो फिर वो बिल्कुल डमी हुए ना कि जी फैसला आप करेंगे, जिन्होंने करना है या जिन्होंने कर लिया है फैसला वो तो फिर कहीं और बैठकर हो रहा है ना जी, वही हो रहा है आपका कौन, तो अभी भी यही होगा, तो फिर कोई फायदा नहीं बुलाने का। ना आप बात सुनिए ना हमने ज्वाइंट पार्लियामेंट में यही लोग सारे नहीं बैठे। अवाम क्या कहती है सर वो आपने सुन लिया? नहीं, अवाम को छोड़े ना, अवाम को, गरीब को हमने तो उस जगह पहुंचाया है कि वो तो कहीं का नहीं रहा, उसको तो हमने भूख, बीमारी और परेशानी के अलावा कुछ दिया ही नहीं। देखिए बात सुने, या तो पॉलिटिशियंस अपने आप को असर्ट करे कि भाई अब जो आपने 30 साल कर लिया अब हमारा है, चलो अगर कल ये डिसीजन आ जाता है APC में कि भाई अब नहीं, अब हम जाने,
امریکہ جانے دنیا جانے اس کو اب ہمارے ہاتھ میں ہوگا. تو پھر آپ کہیں گے کہ اس اے پی سی کا کوئی رزلٹ آئے گا. جب تک یہ نہیں ہوگا, ہم نے جوائنٹ پارلیمنٹ میں ریزولوشن پاس نہیں کیا, اور اس ریزولوشن کو ڈکٹیٹ کس نے کروایا, اور اس کو پاس کس نے کروایا, اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ آپ نے ڈرون روکے, کچھ بھی نہیں اس کا رزلٹ. ٹھیک ہے, اے پی سی ریزولوشن پاس کرے گا نا, اے پی سی کیا کرے گا وہاں پہ, ریزولوشن ہی پاس کر لے گا نا. اس ریزولوشن میں کل اگر ہمارا جو جی ایچ کی اور پینٹاگون میں چیزیں طے ہو جاتی ہیں, ہمارا ای پی سی کا ریزولوشن کا وہی حال ہوگا جو جوائنٹ سیشن کا ہوا تھا. ٹھیک ذکی صاحب, یہ پھر کوئی فائدہ نہیں, یہ صرف ایک ایس او پی ہے سر, لوگوں کو بیوقوف بنانے کی, کیونکہ جی 2 مئی ہو گیا تو جی فلانا کریں گے, اور جی فلانا واقعہ ہوگا تو یہ کر لیں گے. تو یہ بھی پھر نورا کشتی ہوئی نا سر. دیکھیے بزنجو صاحب نے تو بڑی ماضی کا حقیقت پسندانہ تجزیہ کیا ہے, لیکن یہ ہے کہ ایک بنیادی تبدیلی ہماری طرف نہیں آئی, امریکہ کی طرف آئی ہے. وہ یہ ہے کہ جب روس کے خلاف جو انہوں نے کہا اتحاد انہوں نے بنایا تھا پاکستان کا, پاکستانی فوج کا, امریکن فوج کا اور ملاؤں کا, وہ اتحاد اپنے مقصد کو کامیاب ہونے کے بعد انہوں نے اپنی ترجیحات تبدیل کر دی. انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ جو رشتہ ہم نے آئی ایس آئی کے ساتھ قائم کیا تھا, سی آئی اے نے, اب ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے, مقصد پورا ہو گیا. تو اب ہمیں را کے ساتھ وہ رشتہ قائم کرنا ہے, کیونکہ اب ہمارا ٹارگٹ سوویت یونین ختم ہو چکا ہے. ہمارا مستقبل کا ٹارگٹ ہے وہ چین ہے اور ابھرتا ہوا اسلام ہے. تو ان کے 3 مقاصد کے لیے انہوں نے ایک نئی انہولی ٹرائنگل بنائی تھی. ٹھیک ہے, سی آئی اے, موساڈ اور را, اور وہ ساری پالیسی, اس لیے ٹارگٹ جو ہے اب وہ جو ہماری آرمی اور آئی ایس آئی ان کے اتحادی تھے, اب وہ ٹارگٹ ہیں. اس لیے وہ اب اپنے ٹارگٹ بننے کے بعد قوم کے ساتھ اتحاد کر رہے ہیں. یہ ایک نیا پہلو نکلا ہے کہ اب ہماری فوج اور ہماری سویلین لائف کے اندر اتحاد کے جینون امکانات پیدا ہوئے ہیں. کیا ہم اس کو مٹیریلائز کر کے اس قوم کو متحد کر سکتے ہیں؟ That is the question. اور اگر یہ اے پی سی میں یہ دونوں سائڈیں میں اگر تو ہمارے مقاصد علیحدہ علیحدہ ہوں تو پھر کوئی فائدہ نہیں. لیکن اس وقت مجھے لگتا ہے کہ قومی مقاصد ہمارے عسکری قیادت کے اور سیاسی قیادت کے کنورج کر رہے ہیں. تو جب کنورجنس ہوتی ہے تو انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. تو یہ دس از اے پازیٹیو سائنس ہے. تو میں چھوٹی سی بریک, ذکی صاحب آپ بات مکمل کر لیں. سر کان میں اشارہ ہوتا ہے, ہم کیا کریں؟ اچھا چلیے, اس کے بعد میں ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. ذکی صاحب دیکھیے, میں تو شروع سے بات یہ کرتا ہوں کہ قائد اعظم نے ہمیں کی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ جمہوریت ہوگی, وفاقی نظام ہوگا, ٹھیک, اور ویلفیئر اسٹیٹ ہوگی. ہم نے جمہوریت کا تختہ الٹ دیا. سر اگر ایک چیز ایڈ کر لوں تو, کیونکہ آپ سیکولر ویلفیئر اسٹیٹ ہوگی. ویلفیئر اسٹیٹ, سیکولر کا لفظ جو ہے نا, اس پہ بڑی کنٹروورسی ہے. اسلامک ویلفیئر نہیں کہا تھا انہوں نے, اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ بھی کہا, مسلم ویلفیئر اسٹیٹ بھی کہا تھا. اس لیے میں اس چکر میں نہیں, ویلفیئر اسٹیٹ کی بات کر رہا ہوں. وہ بات کسی وقت پہ ہم نے ڈیموکریسی ختم کری کافی عرصے تک, اور ابھی تک صحیح طرح سے واپس نہیں آنے دی. دوسری, جیسا آپ کہہ چکے, ہم نے فیڈرلزم کو فنکشن نہیں کیا, ہم نے سینٹرلزم کو رکھا, صوبوں کے اختیارات ہم نے چھینے رکھے. تیسرا, ویلفیئر کا تو سوال ہی نہیں, ویلفیئر کی بجائے سیکیورٹی اسٹیٹ ہم نے بنایا. خارجہ پالیسی کا بنیادی پرنسپل قائد اعظم نے کہا تھا کہ فرینڈشپ ود آل نیشنز اور پیس ایٹ ہوم اینڈ پیس ابراڈ. یہ ون لائنر ہے پورا, پیس ایٹ ہوم اینڈ پیس ابراڈ, جس کی بات آج ہم, اور انہوں نے انڈیا کے ساتھ بھی پیس کی بات کی تھی. تو ہم نے اس وقت جو ضرورت ہے قائد اعظم کا, جو میں کہتا ہوں, ایک تو ویلفیئر اسٹیٹ کی ضرورت ہے,
ایک پیس ایٹ ہوم کی ضرورت ہے اور پیس ابراڈ کی ضرورت ہے. چین ہمارا دوست ہے. چین نے بھی جب کلچرل ریولوشن کا اپ سیٹنگ پیریڈ گزرا تو انہوں نے ڈینگ ساؤپنگ نے کیا کہا, لو گریڈ فارن پالیسی, نو انٹرفیئرنس ان اینی باڈیز افیئرس, cutting down over concentration on defense and developing first agriculture, then industry, then science and technology, and then defense. Fourth, آج وہ 30 سال کے اندر دنیا کی سیکنڈ لارجسٹ اکانومی بن چکا ہے, ہو گئے ہیں ان numerical terms, first largest in purchasing power parity. They have overtaken America. بالکل لارجسٹ ریزروز. اچھا, امریکہ ان کا مقروض ہو گیا ہے اور وہ دنیا میں ایک جنرس طریقے سے ان کا تھیوری کیا ہے, ہارمونیس سوسائٹی ان سائڈ چائنا اینڈ ہارمونیس انٹرنیشنل سوسائٹی. تو اگر ہم نے اب اس کرائسس سے نکلنا ہے تو قائد اعظم کا فلاسفی پیس ایٹ ہوم اینڈ پیس ابراڈ کو اڈاپٹ کریں اور اپنے جیسے بزینجو صاحب نے کہا ہے کہ انارمس ریسورسز خدا نے دیے ہیں ان کو ڈیولپ کریں. گولڈ ہے, کاپر ہے, آئرن ہے, کوبالٹ ہے, منرلز ہیں. میں آپ کو بتاؤں ایک ایسٹیمیٹ لگا ہے کہ صرف ماربل ویلتھ ہماری اتنی ہے کہ اگر ماربل کو بیچیں تو یو اے ای کی آئل ویلتھ سے زیادہ ہے, صرف ماربل کی ویلتھ. بالکل سر, آپ صحیح کہہ رہے ہو. تو اس لحاظ سے ہم کام کر رہا ہوں. آپ ماربل اینڈ گرینائٹ میں کام کر رہا ہوں. اگر اگلے 20 سال میں ہم فوکس کریں پیس ایٹ ہوم پیس ابراڈ تو ہم اپنے لوگوں کو وہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ اور وہ پراسپیرٹی دے سکتے ہیں کہ یورپ سے بہتر ہو سکتا ہے. لیکن ہمیں یہ مینٹالٹی بدلنی پڑے گی. اور جہاں تک اب امریکہ کی دھمکیوں کا سوال ہے, قوم اے پی سی میں اگر متحدہ فیصلہ کر لے کہ ہم نے جھگڑوں سے علیحدہ ہو کے ان کو کہنا ہے جی ٹھیک ہے کہ حسینوں سے فقط صاحب سلامت دور کی اچھی, نہ ان کی دوستی اچھی نہ ان کی دشمنی اچھی. وی ڈونٹ وانٹ کنفرنٹیشن. ہم نہ آپ سے لڑنا چاہتے ہیں نہ آپ کے سامنے جھکنا چاہتے ہیں. اگر آپ دوستی کے طور پہ آتے ہیں تو بیٹھ کے بات کریے, کچھ ہماری مانیے کچھ اپنی سنائیے. تو میرا خیال ہے ایک بڑی آئیڈیل سچویشن ڈائلاگ ہے. ناؤ دی پوائنٹ از کہ ہوگا کیا, ہوگا یہی کہ ہم فیصلہ کیا کریں گے. اگر ہم قوم متحد ہو, کیا کرے, کون کرے گا. خارجہ پالیسی تبدیل کرنے کی بات ہو رہی ہے. خارجہ پالیسی کوئی چیز ہوتی ہی نہیں ہے, اندرونی حالات کی باہر عکاسی ہوتی ہے. اگر ہم اپنا یہ فیصلہ کر لیں اپنے ملک کو ڈیولپ کرنا ہے تو ہماری خارجہ پالیسی خود بہت امپروو کر جائے گی. ٹھیک. اور سر آپ ہمیشہ کہتے ہیں نا کتنے دشمن بنائے اور کتنے دوست, یہ بھی عکاسی ہوتی ہے نا خارجہ پالیسی کی. نہیں یہ تو ایک یہ بھی تھا نا سر کہ اب تو سر امریکہ جو بڑا سو کالڈ ہم اس کے الائے تھے, نان نیٹو الائے اور بڑی باتیں, آج وہ آپ پہ چڑھ دوڑنے کی بات کرتے ہیں. وہ تو جو سکھ مائنڈ تھے نا, مشرف جیسے, ضیاء الحق جیسے, وہ ان کی تھنکنگ تھی. اچھا, اس سے پہلے کہ میں بزنجو صاحب پہ جاؤں سر, مجھے کوئکلی ایک چیز آپ سے اور بھی پوچھنی ہے. اب یہ جو پاکستان کے صدر صاحب کے بڑی ان پہ لوگ تنقید بھی کرتے ہیں, ساری کچھ باتیں کرتے ہیں, لیکن سر جو ایک ریلیشن شپ وہ چائنا سے بنانا شروع انہوں نے کیا, بہت زیادہ انٹرسٹ لیا, جو مشرف دور میں ڈیمیج ہوا تھا. آپ جانتے ہیں ایران کے ساتھ تعلق بنانے کی بات کی, اور آج ایران کا بیان آتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ وہ کھڑا ہے, اور اوبیسلی ایران کی ہمیں. اس کے بعد سر دوسری چیز دیکھیں کہ روس کی طرف بھی انہوں نے رخ کیا. کیا یہ تھوڑا سا امریکہ کو ناگوار گزرا ہے یہ پاکستان کا اقدام؟ نہیں جی, یہ بھی سوچا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ کسی کو ناگوار گزرے یا نہ گزرے, ہر ملک کا حق ہے. ہماری پالیسی جب یہ ہے کہ سب کے ساتھ دوستی, کسی کے ساتھ دشمنی نہیں, تو پھر کیوں ناگوار گزرے؟ ہم کیوں کہ غلامی کرتے رہے ہیں. اگر آپ کا ملازم جو ہے وہ آپ کے کسی ایسے دوست پاس چلا جائے اس کو آپ پسند نہیں کرتے تو آپ کو ناگوار گزرے گا, لیکن اگر وہ آپ کی ملازمت چھوڑ کے جائے تو پھر آپ کیا کر لیں گے؟ تو اب سوال یہ نا کہ کیا پاکستان امریکہ کی ملازمت چھوڑے گا اور اپنی سیویز بھیجے گا چائنا میں, رشیا میں, یا سیویز بھیجنے کی ضرورت نہیں. ملازمت مت کرے, ساورن اسٹیٹ ہیں تو ساورن کی طرح بہیو کریں. کہیں جی ہم کسی کے ساتھ لڑنا نہیں چاہتے, ہم سب کے ساتھ وہ ایسے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں بائی لیٹرل بیسس پر. سر ابھی ایک بزنس صاحب بڑی انٹرسٹنگ بات یہ تھی کہ چلے جی ایک بائی پولر نظام میں بیلنس ہوتا ہے, کچھ لوگ ادھر ہوتے ہیں کچھ لوگ ادھر ہوتے ہیں, جیسے ایک ٹگ آف وار کی بات ہوتی ہے, کچھ پہلوان ادھر کچھ ادھر. یونیپولر ہو گیا, امریکہ تگڑا ہو گیا, لیکن ایک لوگ کہتے ہیں امریکہ کے اوپر قرضہ اتنا ہے, ایک اندازے کے مطابق نیکسٹ 2 ایئرز میں ان کا جی ڈی پی اور ان کا ڈیٹ برابر ہو جائے گا 3 ٹریلین. اٹس لائک کریزی قسم کی صورتحال میں جا رہے ہیں ابھی. ہم ان سے اگر دیکھا جائے ان ٹرمز تو کافی زیادہ بہتر ہے, لاٹ آف ریسورسز.
चाइना एक तरफ डेवलप हो रहा है, फिर उनके पूरे सिलसिले पाकिस्तान के साथ जिस तरह का लॉन्ग टर्म उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है हमारी है, और फिर हमेशा साहब आप बात करते हैं कि नथिंग इज परमानेंट एक्सेप्ट फॉर द इंटरेस्ट इन द लॉन्ग टर्म. अब सर इंटरेस्ट थोड़ा सा डिविएट होता नजर आ रहा है कि हमें भी कुछ समझ आ रही कितने जूते और खा लेंगे. कभी प्रेसिडेंट अमेंडमेंट की बात होती, कभी कतर में कहते हैं जी बेरी बेड़े आ रहे हैं बचाने के लिए, कभी कुछ कॉन्स्टेंटली हम लोग उनसे, उन्होंने हमें दगा ही दिया है. सर डू यू थिंक पाकिस्तान विल बी एबल टू विड्रॉ नाउ मेंटली कि यार बस बहुत हो गया अमेरिका के साथ? देखिए हमें मैं बिल्कुल आपको ब्लंटली लिव एंड लेट लिव, मैं आपको बिल्कुल ब्लंटली कहूंगा. देखिए अमेरिका ना हमें जबरदस्ती कुछ करा सकता है और न ही कोई दूसरा मुल्क, जब तक हम खुद करने का फैसला न करें. आज तक जो कुछ हमने किया, सारा दिन इल्जाम अमेरिका पे क्यों लगाए? कराया हमारा था, हम मानते गए, उसने कहता गया, आप करते गए. अब जरूरत यह है कि आप जो चाइना की बात करते हैं, चाइना सिर्फ ताल्लुकात की बात नहीं करें, चाइना की पॉलिसी अपनाएं. मैं आपको पता नहीं आखिर में एक बात कहूंगा. मुशर्रफ ने जब हमें बुलाया तो शामद नूरानी ने मुशर्रफ से पूछा, ये स्टैंड ऑफ था बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, तो आप चाइना गए हैं तो चाइना ने आपको क्या कहा है इस हालत में? तो मुझे बिल्कुल किसके परवेज मुशर्रफ के वर्ड याद है कि मुझे चाइनीज ने कहा है कि जी तिंग जियाओपिंग ने जो हमें पॉलिसी दी है कि 2025 तक हम दुनिया की किसी कंट्रोवर्सी में नहीं जाएंगे, उसके बाद भी हम इसको रिवाइव करने की बात करेंगे. ठीक है. तो मेरी राय ये है कि बाबा हम सारे कंट्रोवर्सी से निकले, अपने मुल्क तक फिलहाल महदूद हो जाए, इसको थोड़ा ठीक ठाक करो, इसको अपने आप को इस काबिल करो कि कोई तुमसे हाथ मिलाए, तुमसे बात करे. जब तक आप अपने पांव पे नहीं खड़े होंगे, $1 मिलियन, $10 मिलियन, $80 मिलियन के लिए भागते रहेंगे और फिर बातें बड़ी बड़ी करेंगे, इनमें कोई मैच नहीं है. उसमें इस तरह करते करते आप कोलैप्स कर गए हैं. आपके 4 करोड़ लोग एक टाइम का खाना खाते हैं, उनके पास 3 टाइम का खाना नहीं होता है. हमने कभी उनके मुतालिक तो हम सोचे ना यार, वो इंसानों के मुतालिक सोचे जो आज हेपेटाइटिस, पता नहीं कौन कौन सी बीमारियों के शिकार हैं. हम तक तो अमेरिका की बात करते हैं, पता है दुनिया की बात करते हैं. टॉक अबाउट दिस पीपल, लुक एट दोस पीपल जो हमारे मुल्क में हैं, जिनके लिए आप कुर्बानी तो उनसे बहुत मांगते हैं. अमेरिका आ गया तो आप उनसे कुर्बानी मांगते हैं, रेमंड डेविस आ गया तो कुर्बानी मांगते हैं, हिंदुस्तान आता है तो आप कुर्बानी मांगते हैं. कभी उसके लिए भी कुर्बानी दो. वो जो 4 करोड़ भूखे हैं, जिनके पास इलाज नहीं है, जिनके पास दवाई नहीं है, जिनके पास तालीम नहीं है, कभी उसके मुतालिक भी सोचा जाए. हमने उसके मुतालिक तो सोचना छोड़ दिया. तालीम, सेहत और रोजगार हम पूरी दुनिया के मुतालिक सोचते हैं जो हमारा मसला है. बस बात तो जो कंक्लूजन निकल रहा है वो ये बात आती है कि हम इंटरनल पॉलिसीज को सेट कर रहे हैं, अपनी प्रायोरिटीज को सॉर्ट आउट कर रहे हैं, हमारे अपने मसाइल क्या है उनको एड्रेस करें, छोड़ दें दुनिया में क्या हो रहा है भाई, कि किसने रूस में क्या करना है, किसने. हमें थोड़ा सा अपने इश्यूज को ज्यादा हाईलाइट करें. सर बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा सेनेटर अकरम ज़ाकी साहब आपका, सेनेटर मीर हासिल खान पजीर साहब, आप दोनों हजरात का. नाज़रीन बड़ी गुफ्तगू में बात यही सामने आती है कि बाकियों के इश्यूज को छोड़ दिया जाए, अपने इंटरनल इश्यूज को फोकस किया जाए, अपने मसाइल हैं क्या उनको देखा जाए और उनको एड्रेस करें. और पाकिस्तान एक गरीब मुल्क नहीं है, ठीक ठाक तगड़ा मुल्क है, हमें कोई किसी से कर्जे लेने की जरूरत नहीं है. हाँ वक्ती एडॉक बेसिस पे तो एक सिलसिला चलता है, लेकिन वी नीड टू गेट इट ऑफ ऑल दिस. और ये डिक्टेशन जो हमें लेनी पड़ती है इसी सूरत पे लेनी पड़ती है. अब कर्जा लेंगे, जूते भी खाएंगे तो फिर क्या बात करेंगे. आई थिंक ये वो वक्त आ गया जब कौमों के अंदर एक चेंज लाने की बात होती है. कौम मुतहद हो जाती है, आपने देखा आज भी सब इकट्ठे हो जाते हैं जब भी कोई एक्सटर्नल थ्रेट की बात होती है. लेकिन अब मेरे ख्याल में वक्त है कि तमाम सियासी पार्टियां भी इकट्ठी हों, अवाम की बात करते हैं, अवाम की वोट लेते हैं, अवाम के लिए बात करने की कोशिश करते हैं, तो फिर अवाम के लिए कुछ करके भी दिखाएं. बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे ये मुल्क तो पाकिस्तानियों का ही है और पाकिस्तान होगा तो पाकिस्तानी होंगे और पाकिस्तानियों ने ही पाकिस्तान को मजबूत बनाना है. और ये जो सिक्योरिटी स्टेट का कॉन्सेप्ट है कि सिक्योरिटी, इंडिया इज अ थ्रेट, अफगानिस्तान इज अ थ्रेट, फलाना इज अ थ्रेट, ये थ्रेट वो थ्रेट, इससे निकलें बाहर और लेट्स स्टार्ट फोकसिंग के पाकिस्तान की प्रोग्रेस किस तरीके से की जाए. और इसको एक वेलफेयर स्टेट में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो हमारा खुद ही एक्सटर्नल थ्रेट्स तमाम के तमाम खत्म हो जाएंगे. एनीवे थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस एंड वाचिंग द शो. फिर मुलाकात होगी कल 8 बजे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए. खुदा हाफिज.